बैठ गए, तो आई होपफुली ये काम कर जाए, क्योंकि बहुत देर से वो लोग सामने हैं जिनको नहीं होना चाहिए पावर में, वो लोग हैं जिनका कोई काम ही नहीं बनता पावर में। तो अगर सियासतदानों को थोड़ी अकल आई हो कि वो मिलके बैठे और देखें कि मुल्क चलाना उनका काम है, तो बड़ी उनकी मेहरबानी होगी उनकी भी, क्योंकि आवाम इस वक्त बड़े बुरे हालातों में है, हमारा मुल्क बड़े बुरे हालातों में है। तो मुझे बहुत खुशी है इस चीज़ की कि सब लोग मिलके बैठे हैं। आई होप कि ये कामयाब हो जाए। इसका कोई इम्पैक्ट होगा आज किसका 2 रोजा कॉन्फ्रेंस का इम्पैक्ट होगा मुस्तकबिल में? देखिए, अंदर वो लोग बैठे हुए हैं जो अवाम के इलेक्टेड है, जो अवाम के वोट से आए हुए लोग हैं, जो किसी फॉर्म 47 पे नहीं आए हुए, तो इम्पैक्ट तो होना चाहिए ना। वो कौन से जाली फॉर्म पे आए हुए हैं। मैडम, खान साहब की रिहाई को कब तक आप देख रही हैं? कोई आपको तहरीक नजर आ रही है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से रमजान के बाद? जी, खान साहब ने बोला है रमजान के बाद, क्योंकि कोई वो बताएंगे लाया में, तो होगा इंशाल्लाह रमजान के बाद। अभी तो रमजान में अल्लाह नेक हिदायत दे, क्योंकि सारे शैतान बंद हो जाते हैं, तो आई होप कि ये लोग भी इनकी भी अक्ल काम करना शुरू करें, इनके अंदर जो शैतान है वो बंद हो, और ये अवाम के बारे में सोचें और लोगों के बारे में सोचें और कुछ बेहतर कर सकें। सनम जावेद साहिबा, आप कह रही हैं ईद के बाद तहरीक शुरू होगी, लेकिन जो 13 जनाजे पहले आपके गिरे, FIR नहीं करवा सके आपके वकील आज तक? एक वकील आपका FIR नहीं करवा सका, इतने बड़े बड़े वकील हैं। जी, FIR जो है वो उनकी फैमिलीज की तरफ से होनी थी, जहाँ तक मुझे पता है। हमारे लॉयर्स ने तो देखिए जी, जो 9 मई के भी सारे केसेस हैं, वो भी सारे हमारे जो लॉयर्स हैं वो तो बिल्कुल हर कोर्ट में काम कर रहे हैं, चाहे ATC कोर्ट हो, चाहे हाई कोर्ट हो, जो भी कोर्ट हो, वो तो फैमिली से मेरे ख्याल से कोऑर्डिनेट किया जा रहा है, और एप्लीकेशन दी हुई है कि पार्टी की तरफ से भी FIR करवाने दी जाए। खान पे जो अपना हमला हुआ था, हम तो उसकी FIR भी उन्होंने नहीं होने दी जी। मुल्क में इस वक्त कोई कानून थोड़ी ना चल रहा है, बदमाशी चल रही है सब। मैडम, ये बताइएगा लाहौर से ये, क्योंकि ये खबर है कि खान साहब के लिए कोई जो है ना वो भूख हड़ताली कैंप या कोई कैंप लगाने की बात कर रहे हैं लाहौर वाले, ज्यादातर वहाँ से ये बात हो रही है। तो आपके पास कोई ऐसी खबर कि कब तक ये जो है ना ये कैंप जो है अडियाला जेल के बाद लग सकता है? मैं लाहौर से हूँ जी, मेरे पास तो ऐसी कोई खबर नहीं है। अगर कोई ऐसी खबर होगी तो भूख हड़ताल भी कर लेंगे, इसमें हम मुसलमान लोग हैं जी, रोजे रखने वाले लोग हैं, तो भूख हड़ताल हमारे लिए कौन सी बड़ी चीज है, भूख हड़ताल भी कर लेंगे। को पार्टी से निकाल दिया, इस हवाले से क्या कहेंगे? वो पार्टी का मामला है जी, वो डिसिप्लिन का इशू है, वो खान जाने, मरवत साहब जाने, पार्टी जाने, हम लोगों का तो काम बनता नहीं ना इसमें। मैम, नवाज शरीफ की गिरफ्तारी पे अडियाला जेल के बाहर जो है भूख हड़ताली कैंप लगते रहे, आप लोग क्यों नहीं लगा रहे अभी तक? सॉरी जी, नवाज शरीफ की गिरफ्तारी पे नून लीग अडियाला जेल के बाहर कैंप लगाती रही है। अब क्या बात कर रहे हैं अब क्या बात कर रहे हैं? नवाज शरीफ का अपना बयान है, मैंने पीछे मुड़ करेगा तो कोई नहीं था, उसके लिए इतने लोग निकलने वाले होते और कैंप लगाने वाले होते तो माफिया मांग के भागता। हमारा लीडर बैठा हुआ है ना यहाँ पे, क्योंकि उसको पता है कि उसके सपोर्टर भी उसके पीछे खड़े हैं, उसके अवाम भी उसके पीछे खड़ी है, और वो खुद भी हिम्मत करने वाला बंदा है और पंगा लेने वाला बंदा है, उसने पूरे सिस्टम से पंगा लिया। भागने वालों के पीछे कोई नहीं निकलता। पंजाब में मीडिया से निकलकर, ट्विटर से निकलकर जो लीडरान है या कायदीन है वो सड़कों पे कब आए? हम ट्विटर पे, सोशल मीडिया पे पूरा इलेक्शन जीत सकते हैं। हमने 8 फरवरी का इलेक्शन किसी इलाके में जाए बगैर, कोई कैंपेन किए बगैर जीता है। PTI जो है उसको अपना सारा काम बिल्कुल ठीक कर रही है, ग्राउंड पे भी, मीडिया, सोशल मीडिया पे भी तनकीद आप कर सकते हैं। अब मैं खुद रैलीज मैंने की है, मैं डोर टू डे कैंपेन की है, हम प्रोटेस्ट पे गए। हमें आपकी पंजाब में नजर नहीं आई आपकी एक्टिविटी, अगर KP के अंदर है तो वो पंजाब में फिर आपको थोड़ा आई चेकअप की जरूरत है, क्योंकि मैंने डोर टू डोर किया लाहौर में, मैंने जलसे किया, मैं जलसे पे गई, मैंने रैलीज की हैं लाहौर में, तो मेरे तो अपने अकाउंट पे सारी चीजें लिखी हुई। आप एक्टिविटी मेरा अकाउंट सर्च करके पंजाब में मरियम नवाज की कितना छोटी है, जो बंदा कुर्बानियां दे, उसका घर टूटे, उस पर फायरिंग हो, वो गिरफ्तार हो, दुबई फैमिली शिफ्ट करे और कुछ लोग लाभी मिलकर उसको निकलवा दे। जैसे शेर अफजल मरवत की कुर्बानी किसी से ढकी छुपी नहीं है। कल अगर कहा जाता है सनम जावेद तनकीद करती है सपोज बुशरा बीबी से, तो कहती है कि सनम जावेद का PTI से कोई ताल्लुक नहीं। ये कुछ हो सकता है आपके साथ? देखिए, पहली बात तो ये है कि जो भी कुर्बानियां हमने दी है, जो भी मुश्किल टाइम देखा, हमारे अपने ज़हन में ये है कि हमने अपने लिए, अपने बच्चों के मुस्तकबिल के लिए, अपने मुल्क के लिए देखा है ना। हमने एहसान किसी के सर पे नहीं किया हुआ। तो अगर किसी की ये मेंटालिटी है कि वो किसी के सर पे एहसान करा, हमारी वो नहीं है। बाकी मैंने आपको पहले भी बोला, शेर अफजल का क्या मामला है क्या नहीं, वो खान को पता होगा, उनको पता होगा। मैं तो शेर अफजल मरवत साहब को जानती नहीं हूँ, पर खान साहब ने मतलब हम जितने भी लोग हैं, हमें लोग सिर्फ खान साहब के नाम से जानते हैं। हमारे पास इलेक्शन में कोई निशान नहीं था, हमारे कोई नाम नहीं थे, फिर भी पूरी PTI ने क्लीन स्वीप किया पूरे पाकिस्तान से खान के नाम पे ना। तो मरवत साहब का और खान साहब का क्या मामला है, वो उन दोनों को देखने दें, वो आपस में वो लोग देख लेंगे। मेरे ख्याल से मरवत साहब बता रहे थे कि खान ने बुलाया मुलाकात के लिए, तो वो लोग तय कर लेंगे। मरियम नवाज बड़े को आप कैसे देखती हैं पंजाब में, क्योंकि 100 साल कारकर्दगी के बैनर पूरे पंजाब के अंदर लगाए गए हैं? 100 साल उनका बस चले तो बोले कि मेरी 100 साल कारकर्दगी करती है। देखिए, अगर तो आप कहना चाहते हैं कि हर गली, नुक्कड़, गटर, कूड़े की बाल्टी, रेड़ी, गाड़ी, सब्जियों की रेड़ियों पे, दरख्तों पे, खंभों पे उनकी तस्वीरें हैं, तो वो कारकर्दगी उनकी बहुत अच्छी है। अगर आप आवाम के लिए कहना चाहे कि उन्होंने क्या किया, तो उन्होंने सिर्फ ड्रामेबाजी की और कुछ नहीं। सनम, एक बात की जाती है कि आप लोग जब इमरान खान साहब हुकूमत में थे तो उस वक्त एस्टैब्लिशमेंट और जनरल बाजवा आप लोग एक पेज पर थे,
اور آج آپ کو لوگوں کو یہ احساس ہے کہ واقعی اصل مسئلہ کہیں اور ہے اور جس کو آپ اپوننٹ سمجھتے تھے وہ اس طرح نہیں ہے. کوئی ایسی ریئلائزیشن یا سمجھتے ہو کہ اس وقت ہمیں اسٹیبلشمنٹ کو سمجھنے میں غلطی ہوئی اور اب تھوڑا سا ہم آگے سفر کر چکے ہیں؟ سیم پیج وہ ہے، میں نے پہلے بھی آپ کو بولا، جس پہ عوام آپ کے ساتھ کھڑی ہے. اگر آپ کا ٹیکس پیئر، آپ کا ووٹر، آپ کا ایک سٹیزن آپ کے ساتھ نہیں کھڑا ہوا ہے تو آپ کو سارے اپنے پیج جلا دینے چاہیے. اگر آپ کا ایک عام شہری آپ کے ساتھ نہیں کھڑا ہوا ہے تو آپ کو سوچنا چاہیے. یہ ملک جو ہے پاکستانیوں کا ہے، کسی ایک پارٹی کا نہیں ہے. تو آپ کو کسی ایک پارٹی کا نیریٹو نہیں لے کے نہیں چلنا، اسپیشلی تب جب آپ بڑی کرسیوں میں بیٹھے. وہاں بیٹھ کے آپ کو شرم کرنی ہے، آپ کو عوام کی رائے کا احترام کرنا ہے، آپ کو اپنا ظرف بڑا کرنا ہے، آپ کو تنقید برداشت کرنے کا حوصلہ پیدا کرنا ہے. تو عوام کی رائے کا احترام کرنا ہے. اسٹیبلشمنٹ کو ہر دور میں اپنے ڈومین میں رہنا چاہیے یا اپنے ہر ساتھ دور میں جی دیکھیں، آپ ایسی بندی سے سوال کر رہے ہیں، آپ غلط بندی سے سوال کر رہے ہیں. آپ میرے سے پوچھیں گے تو میں بولوں گی بھائی کہ ان کا کام ہی اپنے ڈومین میں رہنا بنتا ہے. وہ اپنے ڈومین سے باہر نکل کے کام کر رہے ہیں، جو ان کو نہیں کرنا چاہیے. جو ملک کے جو اس وقت ہمارے اتنے خوبصورت حالات ہیں وہ اسی لیے کہ انہوں نے اپنی ٹانگیں ہر جگہ پھنسائی ہوئی ہیں اور اس کے بعد وہ بلیم دوسروں کو کرتے ہیں. پھر اگر آپ نے بیڑا گرک کیا اور ہر جگہ اپنا نام لگوایا اور ہر جگہ اپنی ٹانگ پھنسائی ہے تو پھر بلیم بھی اپنے سر پہ لینے کی ہمت حوصلہ رکھیں. میڈم یہ بھی بتائیے گا، آپ کی مشکلات اب ختم ہو گئی ہیں؟ میں یہاں پہ اپنے کیسز کے لیے آئی ہوں، مشکلات کیا ختم ہوئی ہے. میری کیس یہاں اچھا. تو میں ان کی ہیئرنگ کے لیے اچھا، گزشتہ روز ہم نے دیکھا کہ علیمہ خان صاحبہ سے بھی میں نے سوال کو ڈرتے تھے، لیکن اسی دوران شیر عبد المروت نے نکل کے پارٹی کو پوری پاکستان میں دکھایا، مشکل حالات دیکھیے. تو آپ کہہ رہی ہیں کہ میں شیر عبد المروت نہیں جانتی. دیکھیے میں شیر افضل مروت صاحب کو جانتی ہوں، ان کے معاملات کیا چل رہے ہیں خان صاحب کے ساتھ پارٹی کے ساتھ. میں نے بولا اس بارے میں مجھے کوئی معلومات نہیں ہے. اس بات کو کوئی ڈینائی نہیں کر سکتا. وہ تب نکلے جب کوئی اور نہیں نکل رہا تھا، کم از کم میں تو ڈینائی نہیں کر سکتی. لیکن پارٹی کا ایک ڈسپلن ہوتا ہے، آپ کو فالو کرنا ہوتا ہے نا. ہم تو ایسے کسی عہدے پہ نہیں ہے نا، ابھی تک بھی نہیں ہے. تو ہم اگر کوئی بلنڈر کر بھی دیں یا کچھ بول بھی دیں تو میرے پہ بلیم ہے نا وہ. لیکن جب آپ پارٹی میں عہدے پہ ہوتے ہیں، آپ سینئر ہوتے ہیں، تو پھر آپ کو پارٹی ڈسپلن فالو کرنا پڑتا ہے. خان صاحب نے اگر بولا کہ میں نے بہت دفعہ منع کیا تھا، اس کے باوجود بھی وہ منع نہیں ہوئے، تو پھر ان کو منع ہو جانا چاہیے تھا. ابھی بھی ان کو چاہیے کہ وہ ٹی وی پہ یا تو بیان دینے کے بجائے وہ خان سے ملاقات کریں، اپنے معاملات خان صاحب سے سیٹل کریں. ہمیں سے تو کسی کو مروت صاحب سے کوئی ایشو نہیں. اچھا، آپ کیا سمجھتی ہیں جب خان صاحب کے دور میں اسٹیبلشمنٹ خان صاحب کے ساتھ تھی اور خان صاحب کہتے تھے کہ جو جنرل ہوتا ہے، جو آرمی چیف ہوتا ہے، وہ قوم کا باپ ہوتا ہے، اور خان صاحب ہی کہتے تھے کہ ہم لوگ ایک پیج پہ ہیں، تو کیا اس وقت اسٹیبلشمنٹ غلط تھی، غلط کھڑی ہوئی تھی، اس کو نہیں ہونا چاہیے تھا؟ خان صاحب کا جو بیان سنا ہے اس کے مطابق خان صاحب نے بولا کہ میں اتنی فکر اس لیے کرتا ہوں کہ جو ایک وزیر اعظم ہوتا ہے وہ باپ کی طرح ہوتا ہے، جس کا کام ہوتا ہے اپنی قوم کو اکٹھا رکھنا، اپنے یہ قوم کے جو بچے ہیں، یہ میرے بچے ہیں، ان کو گائیڈ کرنا میرا کام ہے. میں نے جو ان سے سنا ہوا ہے، میں نے سنا ہوا ہے کہ وزیر اعظم قوم کا اس وقت میں اسٹیبلشمنٹ کا حکومت کے ساتھ ایک پیج پہ ہونا غلط تھا یا صحیح تھا؟ چاہیے تھا نا، ان کو غلط تھا یا صحیح تھا؟ سوال ہونا صحیح تھا، کیونکہ وہ عوام کے ووٹ سے آئی ہوئی، عوام کے مینڈیٹ سے آئی ہوئی حکومت تھی. ان کا کام بنتا تھا، ان کی ڈیوٹی بنتی تھی کہ وہ سیم پیج پہ ہوتے، کیونکہ ان کا کام ہے جہاں وہ حکومت کے ماتحت یہ ہونا. چیز خان صاحب نے قوم کو اس وقت کیوں نہیں سمجھائی کہ اسٹیبلشمنٹ مداخلت کرتی ہے، جب خان صاحب خود دورے اپنے اقتدار میں تھے؟ کیونکہ جی ہمارے مداخلت کر کے نہیں آئی تھی نا، ہم لوگوں کے ووٹ سے آئے تھے. ابھی آپ فارم 47 تیار کر کے آپ اسٹیبلشمنٹ کی اس وقت اب آئے ہیں تو اب بتائیں گے نا کہ اس وقت بھی اگر ہم اسٹیبلشمنٹ کے رول کی بات کریں تو اگر 2018 سے پہلے کی بات کرتے تو جب خان صاحب کے پاس جہانگیر ترین صاحب کے تھرو جہاز بھر کے آتے تھے تو اس وقت اس رول کو ڈیفائن کرنا چاہیے تھا نا. نہیں جی، خان صاحب کے پاس جب جہاز بھر کے لوگ آتے تو گن پوائنٹ پہ تو کوئی نہیں لے کے آتا تھا نا. اگر آپ کی پارٹی کو جوائن کرنا چاہتا ہے تو آپ اس کو گولی تو نہیں مار سکتے نا کہ جی آپ کی پارٹی ہماری جوائن کرنا چاہتے ہیں. لوگوں کے ووٹ سے آنا میٹر کرتا ہے. خان کی گورنمنٹ، خان خود لوگوں کے ووٹ سے آیا تھا، لوگوں کے مینڈیٹ سے آیا تھا نا. اس کے بعد جو بھی پارٹی میں شامل ہونا چاہے، وہ تو ہمارا ایک جلسہ بہت بڑا ہوا تھا تو بہت لوگ پارٹی میں داخل ہو گئے تھے، تو کیا کہ اسٹیبلشمنٹ لے کر آگے. کس کی مانے، آپ کی یا نون لیگ کی؟ وہ کہتے ہیں ہم مینڈیٹ لے کے آئے، آپ کہتے ہیں ہم لے کے. مینڈیٹ لے کے آئے ہوتے تو وہ فارم 47 تیار کرنے پڑتے نا. فارم 47 جی سب نے دیکھے ہیں جی، اس میں تو جرنلسٹ نے 100 ویلوگ ہو چکا ہوا ہے. اس پہ فارم 47 سب کے سامنے ہے، عدالتوں میں کیس لگے ہوئے ہیں، ان پہ تاریخیں نہیں ملتی. اتنے مینڈیٹ سے آئے ہیں تو لگوائے نا تاریخیں. سنم جاوید تو ہماری سیٹیں گئی تھی RTS بیٹھنے سے، جی ہماری سیٹیں گئی تھی. ان کا کیا نقصان ہوا تھا؟ خواجہ آصف کا بیان آن ریکارڈ ہے کہ میں نے فون کر کے کہا جی مجھے بچا لو. ہم نے تو نہیں کہا نا کہ ہم نے فون کر کے کہا میں بچا لو. تو RTS ان کی فیور میں بیٹھا تھا، ہماری میں نہیں بیٹھا. اچھا سنم جاوید، یہ بھی بتائیے گا لاسٹلی کہ کچھ خبریں گردش کر رہی ہیں کہ جو صوبائی اسمبلی پنجاب، صوبائی اسمبلی پاکستان تحریک انصاف کے جو MNAs ہیں پنجاب سے،
वो कोई मंसूबा बंदी कर रहे हैं, प्लानिंग कर रहे हैं धरना देने के हवाले से? कल अलीमा खान साहिबा से भी हमने पूछा तो उन्होंने भी कहा, सराहा कि होना चाहिए ऐसा, अगर होगा तो अलीमा साहिबा और उनकी फैमिली भी शिरकत करेगी। आपके पास क्या इन्फॉर्मेशन है इससे रिलेटेड? लेकिन मेरे पास इससे रिलेटेड इन्फॉर्मेशन तो कोई नहीं, लेकिन चाहे कोई धरना हो, जलसा हो, प्रोटेस्ट हो, कुछ भी हो, हमारे लिए करना कोई मुश्किल बात नहीं है। अब 2-2.5 सालों से हम यही करते आ रहे हैं, हमने इतनी मार खाई है कि हम पक्के हो गए हैं। हमारे लिए कोई चीज भी, भूख हड़ताल हो, धरना हो, जलसा हो, एहतजाज हो, हमारे लिए कुछ मुश्किल नहीं है। जो कहेंगे खान साहब वो कर लेंगे। पर्चे वर्चे रेडी है पर्चों के लिए मजीद? हाँ, अगर रेडी है, पहले भी भुगत रहे हैं, आगे भी भुगत रहे हैं। तो वालिदा मना नहीं कर रही कि बस कर दें, ऑलरेडी बहुत भुगत चुकी हैं पर्चे? मेरे पेरेंट्स बहुत सपोर्टिव हैं, थ्रू आउट रहे हैं, मेरे बच्चे बहुत सपोर्टिव हैं, मेरे हस्बैंड बहुत सपोर्टिव हैं, तो मुझे कभी किसी ने ये कहा ही नहीं। हम गलत तरफ है ही नहीं, तो वो क्यों मना करें। बहुत बहुत शुक्रिया।